प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कामरन आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी को खुदा गुज़िश्ता 45 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब पर आप जाकर टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते। जिनाज़िन जैसा कि आप सिस्टमेटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 257 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है पोलिन एपिसोड्स और आज की टीचिंग होगी स्पिरिचुअल फर्वेंट एंड प्रेयर्स, रूहानी जोश और दुआएं। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा रोमियो के खात में रूहानी नेमतों के हवाले से पलूस मजीद तालीम देता है कि रूहानी जोश से भरे रहो, उम्मीद में, खुशी और मुसीबत में सब्र यानी इसी तरह खिदमत करो, इसके बारे में बताएं। और इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इस खात में पलूस दुआ की खिदमत नेमत पर जोर देता है यानी दुआ करने में मशगूल और त्याज रफा करने और मुसाफर परवरी की बाबत भी बताएं ताकि कलीसिया रूहानी नेमतों से जोर पाएं। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाब का आगाज होगा। जिनाज़िन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करें। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, सिस्टमेटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर्स के हवाला से तालीम को जान रहे हैं और पॉलिन एपिसल्स में एपिसल ऑफ रोमन्स की स्टडी को लिया जा रहा है। और आज की टीचिंग स्पिरिचुअल फर्वेंट एंड प्रेयर्स, रूहानी जोश और दुआएं, और चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और फिर इस टीचिंग को शुरू किया जाएगा। रोमियो 12वां बाब 11वीं आयत से 13वीं आयत तक। कोशिश में सुस्ती ना करो, रूहानी जोश में भरे रहो, खुदावंद की खिदमत करते रहो, उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबिर, दुआ करने में मशगूल रहो, मकसदों की त्याजें रफा करो, मुसाफिर परवरी में लगे रहो। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, टेंपल गॉड कलीसिया बाइबल स्टूडेंट्स, 12वें बाब रोमियो में से जो स्टडी दी जा रही है और पौलुस रसूल जिस बात पे जोर देता है कि हम लिविंग सेक्रीफाइस खुदा की हज़ूरी के अंदर गुजारने वाले हों अपनी ज़िंदगियों से और ट्रांसफॉर्म होते चले जाएं। तो लास्ट एपिसोड में स्पिरिचुअल गिफ्ट के हवाला से बात की गई और थीम यही है इस 12वें बाब के अंदर कि ऐ भाइयों, अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा पाक खुदा को पसंदीदा है। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और दुनिया की हम शक्ल ना बनो बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते चले जाओ। खुदा की नेक कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। और फिर पौलुस रसूल लिविंग सेक्रीफाइस के लिए, कलीसिया की ग्रोथ के लिए स्पिरिचुअल गिफ्ट की बात करता है, रूहानी नेमतों की बात, और स्पिरिचुअल गिफ्ट के अंदर उस तौफीक, फजल और ईमान के अंदाज़ा के मुताबिक खिदमत करने की तालीम देता है कि जिस तरह ह्यूमन बॉडी के अंदर मुख्तलिफ पार्ट्स होते हैं, हर एक पार्ट का अलग अलग फंक्शन होता है, इसी तरह रूहानी जो नेमतें कलीसिया को दी गई हैं, हर एक ईमान के मुताबिक जो उसको दिया गया है और उस फजल के मुताबिक कलीसिया की तरक्की के लिए खिदमत को सरअंजाम दे। और लास्ट टाइम हमने बेरिया मोहब्बत के ऊपर बात की कि किस तरीके से भाइयों की बेरिया मोहब्बत पैदा हुई है हक की ताबेदारी करने से। तो कलीसिया एक दूसरे की तरक्की के लिए बेरिया मोहब्बत के अंदर होनी चाहिए। और आज के इस एपिसोड के अंदर जो स्पिरिचुअल गिफ्ट के ऊपर पौलुस बात करने जा रहा है वो स्पिरिचुअल फर्वेंट के हवाला से, ज़ील के हवाला से और नहायत अहम जो सरगर्मी की बात करता है ताकि कलीसिया रूहानी जोश से भरी रहे। तो ये तभी होगा ताकि जब तक
سارے پارٹس اس روحانی جو باڈی آف کرائسٹ کے اندر ہے اپنے اپنے گفٹ کے اندر پراپر روح القدس کے تابع رہ کر محبت کی اس تاثیر سے یعنی بے ریا محبت میں رہتے ہوئے خدمت سر انجام دیں گے. دو گریک ایکٹینس ورڈ آتا ہے جس کا مطلب ہے ٹو بوائل ٹو ہاٹ یعنی جوش کے اندر سرگرم ہونا. تو یہ جو یونانی معنی ہے اور اس میں مزید آنیسٹلی اور کانسٹنٹلی جو لائف ہے پریئر ہے اسپرچل ہماری گروتھ ہے یعنی ہماری لائف پرجوش ہو سرگرم ہو یہ مسلسل اپنے ٹارگٹ کے اندر گول کے مطابق جو ہولی اسپرٹ سے پایا ہے سرگرمی سے خدا کی خدمت کرے. یعنی جب پیشوا کی بات کرتا ہے جب لو کی بات کرتا ہے تو ہر ایک چیز کے اندر وہ پراپر خدمت کرنے کی تعلیم دیتا ہے. اور یہاں پر وہ روحانی جوش کی بات کرتا ہے اور روحانی جوش ایسی سرگرمی ہے کہ وہ اپنے ٹارگٹ سے الگ نہیں ہوتا, اپنے ٹارگٹ سے دائیں بائیں نہیں ہوتا بلکہ اس نعمت کو چمکاتا ہے, اس مذبح کی آگ کو بھڑکاتا رہتا ہے, اس نعمت کو چمکاتا رہتا ہے. جس طرح پولس رسول نے تیموتھیوس کو کہا کہ وہ نعمت جو میرے ہاتھ رکھنے سے تجھے ملی ہے اس کو چمکا دے. تو روحانی جوش ایک بلیور کے اندر ایک خادم کے اندر اس توڑے کے اندر خدمت کے اندر جو اس کو دی گئی ہے وہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ روحانی جوش اس کے اندر کہاں تک ہے. تو روحانی جوش کے اندر رہے گا تو سرگرمی سے اپنی خدمت کو کرے گا, اس سے کلیسیا کی ترقی ہوگی. یعنی ہر خادم جو منسٹری کے اندر ہے اور جو بھی منسٹری اس کو ملی ہوئی ہے اس کو سرگرمی سے اس کو کرنا ہے. اور کلیسیا مجموعی طور پر بھی یعنی ہر پارٹ پرجوش ہو کر سرگرمی کے ساتھ یعنی بوائلنگ پوائنٹ کے ساتھ یعنی ایک جوش اس کے اندر نظر آئے. تو اسپرچل فروینٹ جو روحانی جوش ہے اور ذیل کے معنی کے اندر بھی یہ جوش آتا ہے. اور اس میں وہ کہتا ہے کہ یہ روحانی جوش کے اندر بالکل سستی نہیں ہونی چاہیے. یعنی اس جوش کے اندر کوشش ہماری بنی رہے کہ ہم جوش کے اندر رہیں اور سستی کرنے نہ پائیں. لکھا ہے کوشش میں سستی نہ کرو یعنی روحانی جوش کے اندر ہم نے رہنا ہے اس میں یعنی اس ذیل میں اندر ذرا بھی سستی ہونے نہ پائے. تو سستی ہوگی تو وہ آپ کام پراپر نہیں کر سکتے. تو اس 12ویں باب میں رومیوں کی کلیسیا کو جو قوم غیر قوموں سے آئی ہے اس اہم تعلیم کو دیا جا رہا ہے کہ وہ آپس کے میٹرز اور تعلیمات جو پیچھے سے آ رہی ہیں ان میں بحث میں الجھنے کی بجائے اپنے آپ کو جیسا کہ رومیوں کے تمام خطوں کے اندر وہ ایمان کے اوپر کھڑے ہونے کی تعلیم دیتا ہے اور مائنڈ آف اسپرٹ کے مطابق چلنے کی ہدایت کرتا ہے اور مائنڈ آف فلیش زندگیوں کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اور قوم اور غیر قوم دونوں کے حوالہ سے کہ جب ان تعلیمات سے نکل آئے ہیں تو پھر نعمتوں کے اندر جو کلیسیا کے اندر ہولی اسپرٹ نے رکھ دی ہیں ہم لیونگ سیکریفائس کے طور پر نعمتوں سے معمور ہو کر بدن کی ترقی کے لیے کام کرتے چلے جائیں. تو روحانی جوش یعنی ایسا جوش جیسے ایک جوش پانی کو ملتا ہے جب بوائل کیا جاتا ہے کوئی بھی چیز جب وہ بوائلنگ پوائنٹ پہ ہوتی ہے وہ جوش وہاں ہی رہنا چاہیے, وہ کبھی بھی کم نہیں ہونا چاہیے. یعنی ہاٹ یعنی سرگرم. تو ایسی سرگرمی کے لیے لدوکیا کی کلیسیا کو صلاح دی گئی ہے اور کرائسٹ خود وہاں خط لکھ کر یہ لدوکیا کی کلیسیا کو کہتا ہے کہ تو نہ گرم ہے اور نہ ہی سرد بلکہ تو نیم گرم ہے, لہٰذا میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. سرگرم ہو جا. اسے صلاح دی جاتی ہے کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ تو رچ ہو جائے. تو کہتی ہے میں دولت مند ہوں دنیا کے اعتبار سے اور اپنے آپ کو یہ سوچتی کہ ہر طرح کا لباس تیرے پاس ہے پر تو ننگا ہے, خوار ہے, غریب ہے. اور صلاح دی جاتی کہ آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے. یعنی جس قدر کلام کی برکت ہوگی یہ تایا ہوا پیور کلام خدا کا ہوگا جو زندگی عطا کرتا ہے اور سننے والا بھی زندگی پائے گا اور خود بھی ایک پریچر کلیسیا خود انفرادی طور پر ہر ایک بلیور سرگرمی میں رہے گا. تو لدوکیا کی کلیسیا نیم گرم حالت میں تھی, وہ روحانی جوش کے اندر نہیں تھی اور جب روحانی جوش کے اندر نہیں ہوگا تو کلیسیا ڈیڈ ہوتی چلی جائے گی. نیم گرم حالت ڈیڈ حالت خداوند کو پسند نہیں ہے. جس طرح سردیس کی کلیسیا کو کہا گیا کہ تو زندہ کہلاتی ہے مردہ.
تو سرگرم ہو. اس کو بھی کہا گیا کہ وہ زندگی کی طرف لوٹے, اپنے آپ کو اس ساری روحانی جو سستی ہے, کاہلی ہے, اسے نکالے اور جاگتی رہے. یعنی وہ اپنے آپ کو مردہ حالت کے اندر, اس سستی کاہلی کی حالت میں اپنے آپ کو لیونگ سیکریفائس کے طور پر پیش کرتی ہے اور زندہ کلیسیا کہلاتی ہے. تلدوکیا کی کلیسیا بھی اور دیگر کلیسیاؤں کو بھی صلاح دی جاتی, تعلیم دی جاتی ہے. اور اس وقت رومیوں کی کلیسیا کو لیٹر لکھ کر, کلیسیا کو خط لکھ کر یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ ہر ممبر جو خادم ہے اور کلیسیا کے اندر پارٹس کے اندر روحانی باڈی آف کرائسٹ کے اندر ہے, لکھا ہے روحانی جوش سے یہ بھرا رہے اور کوئی سستی کاہلی اس کی زندگی کے اندر نہ آئے. تو سستی کاہلی جب ہوگی تو ہارویسٹ کاٹے نہیں جاتے. جب امثال کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں, وائز کی کتاب کے اندر پڑھتے ہیں, سست آدمی جو ہے اس کا پاکستان بچھو بوٹی سے بھرا ہوا ہوتا ہے. وہ کاہلی کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے, سستی کے اندر زندگی بسر کرتا ہے. ہارویسٹ ٹائم, کٹائی کے وقت وہ سو جاتا ہے. تو ظاہر ہے جب کوئی کٹائی کے وقت سویا رہے گا تو کال اس کی زندگی کے اندر آئے گا, وہ گروتھ اس کی زندگی کے اندر نہیں آئے گی. وہ سستی کے اندر کہتا ہے کہ شیر گلی کے اندر ہے, یعنی باہر خطرہ ہے, میں نہیں جا سکتا. جبکہ بائبل میں وائز کی کتاب کے اندر لکھا ہے صبح بھی بیج بو, شام بھی بیج بو, تیرا ہاتھ ڈھیلا نہ ہونا پائے. یعنی کیسے بھی موسم کیوں نہ ہو, گرم ہو سرد ہو, صبح شام ایک روحانی شخص جو جوش سے بھرا ہوا ہے, فروینٹ اس کی زندگی کے اندر ہے, اس کی زندگی کے اندر ایک زیل ہے, ایک جوش پایا جاتا ہے, خدا کے کلام کی آگ اس کو لگی ہوئی ہے, ہولی اسپرٹ سے معمور ہے, کیونکہ ہولی اسپرٹ نے خادموں کو آگ کے شعلے بنایا ہے. تو یہ اپنی زندگی کے اندر سے اپنی خدمت کو, اپنی نعمت کو چمکاتے رہیں اور روحانی جوش کم ہونے نہ پائے. جس طرح پالوس رسول کی زندگی کے اندر جب وہ شریعت کے اندر تھا اور مسیحوں کے خلاف تھا, ان کو پکڑواتا تھا اور وہ اس جوش کے اندر رہتا تھا. تو اس میں جب وہ اپنا انٹروڈکشن دیتا ہے کہ کیسے وہ عبرانی تھا, فریسی تھا, بنیامین کا قبیلہ میں سے تھا, شریعت کے اعتبار سے بے عیب تھا, کلیسیا کو ستانے والا, تو اس میں وہ کہتا ہے جوش کے اعتبار سے کلیسیا کو ستانے والا تھا. یعنی کلیسیا کو تنگ کرنا, اظہار ثانیہ دینی, تکلیف دینا, پکڑنا, گھسیٹنا, قتل کروانا. جیسا کہ اس دور کے اندر یعقوب کو قتل کروایا گیا, پطرس کو جیل خانہ میں بند کر دیا, اس کو بادشاہ قتل کرنے کو تھا. کاہنوں کے سارے یہ ڈسائپل تھے, یہ آگے آگے تھے. اور ساؤل جو تھا اب پالوس رسول ہے, پر اس وقت یہ اس دھن میں تھا, اس جوش کے اندر تھا. یہ پروانے لے کر, خط لے کر یہ دمشق تک جاتا, گھسیٹ کر لے کے آتا. تو یہودیہ کے اندر بھی اس نے بہت قتل و غارت کی, یہاں تک کہ اسطفنس کے قتل کے اندر بھی یہ تھا. اور اسطفنس کے قاتلوں کے اوپر جو سنسار کر رہے تھے, ان کے کپڑے لے کر یہ بیٹھا ہوا تھا. تو اتنی سرگرمی, اتنا اس کے اندر ایک انتقامی جوش پایا جاتا تھا. تو وہ کہتا ہے کہ میں کلیسیا کا جو ستانے والا تھا جوش کے اعتبار سے, یعنی اس کے اندر یہ نفرت اور حسد اور مخالفت مسیح کے لیے بھری ہوئی. تو جب یہ اب روحانی جوش کی بات کرتا ہے تو یہ اسی طرح یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ اب ابلیس کے خلاف, بدروحوں کے خلاف, گناہ کے خلاف, ہر طرح کی بدی کے خلاف اس طرح آپ لڑائی لڑنے والے ہوں, روحانی ہتھیاروں کو باندھ کر ابلیس کا مقابلہ کرنے والے ہوں, روحانی جوش کے اندر آپ خدا ترسی سے عبادت پرستش, راست بازی اور پاکیزگی کے اندر کرنے والے ہوں, ایک یگانگت کلیسیا کے اندر ہو, ایک بھائی چارہ, ایک برادرلی لو, ایک بے ریا محبت زندگیوں کے اندر ہونی چاہیے. اور ہر ایک ایماندار ایک دوسرے کی ترقی کے لیے کام کرے. جب یہ روحانی جوش کے اوپر اتنا سٹریس دے رہا ہے تو وہ یہ بتا رہا ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر, نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر, عبرانیوں کے خط کے اندر جو ایمان کے ہیرو تھے, انہوں نے کس طرح ایمان کی حالت کے اندر, جوش کے اندر, روحانی جوش سے بھرے ہوئے خدمت سرجاب دی. ابراہم, اسحاق کے حوالہ سے, موسیٰ کے حوالہ سے, یوسف کے حوالہ سے, نبیوں کے حوالہ سے وہ اگزامپل دے دے کر سمجھاتا ہے. تو یہ انہی کی طرح یہ جوش بنا رہے. تو پالوس رسول جب اپنی بات کرتا ہے تو شریعت کے اندر وہ جوش میں تھا, اب وہ جب
स्पिरिचुअल होली स्पिरिट के अंडर आया है, क्राइस्ट की मुनादी करने के लिए आया है गैर कौमों के अंदर, तो उसके खत उठा के देखें, उसके मिशनरी जर्नी उठा के देखें, किस तरह हर तरह का दुख सफरिंग उसने ये रूहानी जोश ही की वजह से सह जाता है कि वो उसे मालूम था कि जिस तरह वो शरीयत में रहकर उस जोश में कलीसिया को सताता था, अब कलीसिया की फिक्रमंदी के लिए ना सिर्फ खुद बल्कि भाइयों को भी ये बता रहा है कि जोश होता क्या है कि सरगर्मी के साथ हमें खुदावंद की खिदमत को सरंजाम देना है। और फिर अपलूस का जिक्र करता है अमाल 18वें बाब के अंदर। आप देखें कि पौलुस रसूल जब खत लिखता है तो उसको मालूम पड़ता है कि अपलूस भी उससे पहले वो वहां पर कलीसिया के अंदर विजिट करके गया है, और फिर कलीसिया के लोग किस तरीके से उन्होंने अपलूस को भी गाइड किया कि किस तरीके से उसकी जो तालीम है रूल कुदस के अंदर होनी चाहिए, और होली स्पिरिट के हवाला से उसको गाइड किया गया। और हालांकि वो जॉन बैप्टिस्ट का शागिर्द था, लिखा है 18वें बाब अमाल के अंदर कि वो रूहानी जोश से भरा हुआ था, और आगे लिखा है मसीह की बाबत ठीक ठीक एजुकेशन देता था, यानी क्राइस्ट के हवाला से पूरी तालीम देता था, यानी पीएचडी लेवल का वो प्रीचर था, एक जोश उसके अंदर भरा हुआ था, होली स्पिरिट के बैप्टिज्म से वाकिफ नहीं था, क्राइस्ट की एजुकेशन पूरी दे रहा था। तो इतनी तालीम देने के साथ साथ उसके लिए जो टाइटल आया है कि वो रूहानी जोश से भरा हुआ, यानी उसके वाज के अंदर एक जोश नजर आता था, सरगर्मी नजर आती थी। तो अपलूस से भी बहुत से शागिर्द किए, इसीलिए पौलुस रसूल कहता है कि बाज कहते हैं मैं पौलुस का, बाज कहते हैं मैं अपलूस का, यानी दोनों ही रूहानी जोश से ये भरे हुए खादिम थे, रसूल थे, इन्होंने खुदावंद की खिदमत को सरअंजाम दिया। तो पौलुस रसूल ने तो कमाल खिदमत सरअंजाम दी कि उसने दुखों की सफरिंग की परवाह नहीं की और तालीम को फैलाता चला गया, गैर कौमों का रसूल बना, क्योंकि उसके ऊपर ये जिम्मेदारी थी कि उनकी आंखें खोल दे ताकि वो तारीकी से रोशनी की तरफ और शैतान के इख्तियार से छूटकर खुदा के इख्तियार के अंदर आ जाए। तो पौलुस रसूल ने गैर कौमों में मुनादी की, और जब वो कोर्ट्स में मुनादी करता, अग्रिप्पा बादशाह के सामने तालीम दे रहा था, तो वो कहने लगा कि ए पौलुस, तुझे इल्म ने दीवाना कर दिया है। उसने कहा दीवाना नहीं, ये सच्चाई और होशियारी की बातें हैं। और फिर वो कहता है कि तू थोड़ी सी नसीहत करके मुझे मसीह कर लेना चाहता है। तो वो कहता है तू क्या, ये जंजीरें जो मेरे हाथ में बंधी है, मैं चाहता हूं कि सब मेरी मानित हो जाए। तो इतना जोश कि वो बादशाहों के सामने, कौमों के सामने, हर शख्स के सामने यीशु मसीह की गवाही देता रहा और कहने लगा कि मैं मसीह मसलूब के सिवा कुछ ना जानूंगा, यानी थरथराते कांपते हुए सलीब के मैसेज को वो दलेरी के साथ सुनाता था। यानी वो ये कहता था कि मैं हिकमत की लुभाने वाली बातों के साथ नहीं आया। तो इतनी बोल्डनेस, इतनी दलेरी, इतना स्पिरिचुअल फर्वेंट उसके अंदर था, ऐसी जील उसके अंदर थी और सुस्ती काहिली उसके अंदर नहीं थी। और वाइस में सुलेमान भी कहता है कि पताल में ना कोई विजन है, ना कोई रोया है, ना कोई काम है। तो यहाँ ही एक खादम को, एक ईमानदार को रूहानी जोश से भरे हुए दिन रात काम करना, यानी सुबह भी बीज बोना, शाम को भी बीज बोना है। तो इस दुनिया के अंदर हमने सुबह शाम खुदावंद का काम सरगर्मी के साथ करना है, पूरे जोश के साथ, रूहानी जोश के साथ। ये रूहानी जोश कलाम से भरे रहने से, रूल कुदस से मामूर होकर ही एक शख्स जब रूहानी नेमतों से भरा हुआ होगा तो वो खिदमत को सरंजाम देगा। अपलूस के हवाले से भी जो मैंने बात की कि वो भी रूहानी जोश से खिदमत सरंजाम देता था। तो पौलुस मसीह के आने से पेशतर शरीयत में भी रूहानी जोश से भरा हुआ, मगर कलीसिया को सताता था। जब वो खुदावंद की तरफ आया और गैर कौमों का रसूल बना और उसको ये विजन दिया गया कि वो लोगों की आंखों को खोल दे ताकि तारीकी से रोशनी की तरफ, तो उसने अपनी जान लगा दी, रूह बदन जान को। वो विजिटेशन के अंदर, लेटर्स के जरिए से, वो एशिया कोशक के अंदर से हर शहर शहर गैर कौमों के अंदर जाकर उसने खिदमत को सरअंजाम दिया। तो ये जो रोया, ये टारगेट पौलुस रसूल के पास था, तो ये रूहानी जोश उसके अंदर था, तो इतनी बड़ी खिदमत सरअंजाम दी। तो अब देखें 13 जो लेटर्स उसने लिखे, उसमें
جو تعلیم دی گئی ہے یہ تعلیم اس نے اپنے ڈسائپلس کو بھی دی تاکہ وہ بھی سرگرمی کے ساتھ خدمت سر انجام دے. اور لدوکیہ کی کلیسیا کو بھی کرائسٹ نے کہا کہ وہ سرگرمی کے ساتھ کلیسیا کو لے کر جو کلیسیا کا فرشتہ ہے خادم ہے لے کر چلے. وہ نیم گرم حالت میں ہے تو میں اسے منہ سے نکال پھینکنے کو. اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر آپ دیکھیں ایلیا کی لائف دیکھیں, ڈینیل کی لائف دیکھیں اور خادموں کی لائف دیکھیں. تو ڈینیل کی لائف کے اندر جب وہ بیبلون کے اندر تھا تو وہ ہیکل کی طرف جو رخ کر کے دعا کرتا تھا. لوگ اس کے اگینسٹ تھے کہ وہ یہوہ کی عبادت کرتا ہے, ہیکل کی طرف کھڑکی کھول کر دعا کرتا ہے, مگر اس کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں تھی کہ کتنی اس کی مخالفت ہے. وہ بھرپور روحانی جوش سے بھرا ہوا تھا, اس قدر علم تھا, اس قدر معمور تھا کہ لکھا ہے کہ وہ ان بیبلون کے لوگوں سے 10 ٹائم آگے تھا. تو اتنا جو اس کے اندر نالج تھا, یہ سرگرمی تھی, یہ خداوند کے روح سے معمور تھا. اور بہت سا کام ڈینیل نے کیا. اس کے ویژن جب ہم ڈینیل کی کتاب کے اندر پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں تو آئندہ اینٹی کرائسٹ کے دور کے حوالہ سے اس نے بے شمار ویژن دیکھے, اور اس دور کے کنگڈم کے حوالہ سے, اور اسرائیل کی جب رہائی ہوئی تو بھی اس نے پریئر کے اندر گیا. تو دعا روزہ ہر طرح سرگرمی ڈینیل کی لائف کے اندر تھی, یعنی پریئر کرنے والا شخص تھا. اور جب ایلیا کی لائف کو ہم دیکھتے ہیں تو ایلیا کے حوالہ سے بھی جب آپ یعقوب کے خط کے اندر پڑھتے ہیں تو لکھا ہے ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا, اور آگے لکھا ہے اس نے بڑے جوش سے دعا کی, اور پھر لکھا راست باز کی دعا میں بڑا اثر ہے. تو یہ روحانی جوش سے بھرا ہوا تھا, اور روحانی جوش اس طرح کہ وہ آسمان کو بند کر دیتا تو بارش نہ ہوتی, آسمان کو کھولتا تو بارش ہوتی. اور جب اس نے آسمان کو کھولا تو اس کو 7 ٹائم پریئر کرنی پڑی. تو وہ بڑے جوش سے دعا کرتا تھا, یعنی اس کا جوش کم نہیں ہوتا تھا. یعنی جب 7 ٹائم دعا میں لگا ہوا ہے تو جب ایک دفعہ اس کا رزلٹ نہیں اس کو ملا تو اس کا جوش کم نہیں ہوا. تو ایسے ہی جیسے صبح بھی بیچ وہ شام بھی روحانی جوش سے بھرا ہوا شخص جب پریئر کرتا رہا تو پھر لکھا ایک ہاتھ کے برابر بادل اٹھا اور دیکھتے ہی دیکھتے بادل برسنے لگے. تو یہ ایلیا کی لائف تھی, اور اس کی منسٹری کے اندر اس نے الیشا کو پھر شاگرد کے طور پر لیا اور بے شمار میریکل اس نے سر انجام دیے. تو ایلیا کے اندر بھی ایک جوش پایا جاتا تھا. اور آج کا ایک ایماندار جب روحانی نعمتوں سے بھرا ہوا ہوگا اور اگر اس کے اندر سستی کاہلی آ جائے گی تو پالوس رسول کہتا ہے کہ کوشش میں سستی نہ کرو, یعنی یہ کوشش جو روحانی جوش کی ہے یہ برقرار ہماری زندگیوں کے اندر رہے اور اس میں بالکل کمی نہ ہو. اور کاہل شخص سے, ایک کاہلی کے اندر رہنے والا, سست رہنے والے کہتا ہے کہ وہ چوئنٹی کے پاس جائے اور دیکھے کہ وہ کس طرح گرمی کے موسم میں خورش جمع کرتی تھا کہ جب جھاڑا آئے تو اس کو استعمال کر سکے. تو ایک چھوٹا سا جاندار چوئنٹی, جو چھوٹی سی جو چیز ہے یعنی ناک اس کا ناظر ہے, تو وہ کس طریقے سے اپنی خورش کو جو جمع کرتی ہے. تو جب یہ ہارویسٹ ٹائم ہے, جب ہمیں خدا کے کام کو سر انجام دینا ہے, فصل کو کاٹنا ہے, بیج کو بونا ہے, روحیں جیتنی ہے, تو سرگرمی کے ساتھ روحیں جیتی جائیں. تو ہر ایونجلسٹ, ہر بائبل ٹیچر, ہر ایک خادم جو اس کے پاس منسٹری توڑا ہے سرگرمی سے سر انجام دے. جس طرح ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا کے اندر خادم خدمت سر انجام دے رہے ہیں, اور آئندہ سنڈے واٹر بیپٹزم ہے, واٹر بیپٹزم لے کر آئے, خداوند کی خدمت سر انجام دے, روحانی جوش برقرار رہے. اور یہی وجہ ہے کہ سب کی دعاؤں سے, کام سے خدا کا کلام جب کلیسیا پہ نازل ہوتا ہے, اور اسپرچل انکاؤنٹر کی جو سیریز جا رہی ہے, اور جس طرح بائبل اسٹڈی میں ہوزیا کہ ہم تعلیم کو دے رہے ہیں, خدا کا کام ہم جوش سے کرتے رہنے کی یہی وجہ ہے کہ وہ توڑے جب ملے ہوئے ہیں, روح القدس سے معموری ہے یہ ٹارگٹ اپنی زندگی میں لینا ہے, یہ ویژن ہم نے لینا ہے کہ یہ جوش برقرار رہے, اس میں کمی ہونے نہ پائے. تو ایک خادم جو نعمتوں سے بھرا ہوا ہے, پالوس رسول رومیو کی کلیسیا کو یہ تاکید کرتا ہے کہ روحانی جوش سے بھرے رہو, یعنی یہ جوش کم نہیں ہونا چاہیے. پالوس کا روحانی جوش کم نہیں ہوا, اور اس نے کہا میں اچھی کشتی لڑ چکا, میں نے اپنی دوڑ کو ختم کر لیا. اسی طرح پطرس رسول جو ہے وہ سفرنگ کے اندر خدمت سر انجام دیتا رہا,
اس کو معلوم تھا کہ اس کے انتقال کا وقت آنے والا ہے، پر وہ جوش کے ساتھ، روحانی جوش کے اندر رہتا ہوا خدمت سر انجام دیتا ہوا، شہادت اس کو ملی۔ اسی طرح پولس رسول شہید ہوا، جانیں انہوں نے نثار کر رکھی تھی، اور اس نے کہا میں قربان ہونے جا رہا ہوں۔ تو پولس رسول جو روحانی جوش کے اندر تھا، اس کا یہ روحانی جوش کہیں کم ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو آج کی کلیسیاں بھی یہی سبق حاصل کریں کہ ان ہیروز نے کس طرح روحانی جوش کے اندر رہ کر کام کیا۔ تو آج کا خادم، آج کا ایماندار، آج کی کلیسیا، آج کا بلیور اسی طرح روحانی جوش میں رہے، اور جب وہ اپنے روحانی جوش کو کم دیکھ رہا ہے کہ اس میں جوش نہیں ہے، تو خداوند کے حضور آئے، خداوند سے زور پائے، تاکہ روحانی جوش کے اندر رہتا ہوا سرگرمی کے ساتھ کام کرے۔ یہ لدوکیا کی کلیسیا کو آگاہ کیا گیا ہے کہ تو نہ سردا نہ گرم، تو سرگرم ہو، جوش کے اندر آ، یعنی سرگرمی کے ساتھ تایا ہوا کلام لے کر خدمت کو سر انجام دے۔ رومیوں کی کلیسیا کو جو تعلیم دی گئی، آج کی کلیسیاں بھی اسی طرح روحانی جوش میں رہے۔ اور آگے پولس رسول کہتا ہے امید میں خوش اور مصیبت میں صابر اور خداوند کی خدمت کرتے رہے۔ یعنی یہ توڑے جب ہماری زندگیوں کے اندر روحانی گفٹ ہیں، روحانی جوش سے بھرے ہیں، تو لکھا ہے امید میں خوش۔ اب امید میں خوش کا حوالہ یہی ہے کہ جو ٹارگٹ، جو گول ہم نے سیٹ کر رکھے ہیں اور ہولی اسپرٹ نے ہمارے ذمہ لگائے ہیں کہ زندگیاں خداوند کے پاس لے کر آئیں، ہمیں اپنی ابدیت کا پتہ ہونا چاہیے، ہمیں 1000 سالہ بادشاہی کے حوالہ سے، سیکنڈ کمنگ کے حوالہ سے پتہ ہونا چاہیے، راست بازی پاکیزگی کے حوالہ سے پتہ ہونا چاہیے۔ تو ہماری امید جو ہے، ہمارا جو ٹارگٹ ہے، یہ کلیئر ہو، چاہے دکھ کتنے بھی کیوں نہ آئیں، امید کے اندر خوش وہ تبھی ہوگا کیونکہ جس چیز کی امید رکھتا ہے اس کے حوالہ سے وہ نہیں جانتا کہ وہ کیا حالات آئیں گے، پر امید اس کے اندر جب بن گئی ہے تو امید میں خوش رہے۔ تو امید کے حوالہ سے جب چیزیں اس کے ٹارگٹ کے اندر ہیں تو سفرنگ میں سے بھی اس کو گزرنا پڑے گا۔ اس لیے پولس رسول تیموتھیوس کو یہ کہتا ہے کہ دکھ اٹھا اور بشارت کا کام سر انجام دے، اور پترس بھی یہ کہتا ہے کہ ہم دکھوں کے لیے بلائے گئے ہیں، اور پولس یہ بھی کہتا ہے کہ جوں جوں ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں تو ہم آگے اس امید کی طرف جاتے ہیں تاکہ اس جلال کو حاصل، اس سیرے کو حاصل کریں جو ہمیں مسیح سے ملے گا۔ تو جوں جوں ہم مصیبت میں شریک ہوتے تو یہ امید ہے جو آگے بندھی ہوئی ہے، تب ہم سفرنگ سہ جاتے ہیں۔ تو روحانی جوش والا شخص جو ہے یہ امید کے اندر خوش ہو، اور ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ جتنی بڑی ہو اتنا بڑا ہمارا ایمان، اور خداوند کے حضور ایمان والا شخص، امید والا شخص سفرنگ میں سے، ہر طرح کے دکھوں میں سے گزر کر اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرے گا۔ اور پالوس نے یہی کہا کہ میں اچھی کشتی لڑ چکا، دکھوں مصیبتوں سے گزر کر کلیسیا کو تعلیم دیتا ہوا اسے شہادت کی۔ اسی طرح پترس نے بھی تو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ امید میں خوش ہو، ہماری ایک زندہ امید آگے ہے کہ ہمیں آسمان کی بادشاہی میں جانا ہے، ہمیں اس تاج کو حاصل کرنا ہے، ہم نے مسیح کو حاصل کرنا ہے، ہم نے 1000 سالہ بادشاہی میں جانا ہے۔ یہ ایک ٹارگٹ ہے، یہ ایک ہوپ ہے۔ جس طرح دنیا کے کاموں کے اندر ہم بلیسنگ کے اندر ہوپ رکھتے ہیں، ان ہوپس کے اندر بھی ہم خوشی کا مظاہرہ کریں، یعنی دکھ آ رہے ہیں تو بھی ہم خوش رہیں، کیونکہ ہمارا ٹارگٹ کلیئر ہے کہ ہمیں آسمان کی بادشاہی کے اندر داخل ہونا ہے اور روحوں کو جیت کر جانا ہے۔ لکھا امید میں خوش، اور آگے لکھا مصیبت میں صابر۔ تو جب مصیبت کے اندر صبر کرنے والے ہوں گے تو ایوب سے بڑھ کر کس نے مصیبت کو اٹھایا ہے، اور پھر کرائسٹ کے اوپر جو سفرنگ آئی ہے، پالوس کے اوپر، پطرس کے اوپر، سٹیفنس کے اوپر، پالوس رسول کے اوپر، شاگردوں کے اوپر جو شہادتیں انہوں نے لی ہیں، اس قدر انہوں نے مصیبتیں اٹھائی ہیں مگر اس میں صبر کا مظاہرہ کیا۔ تو یہ صبر جب زندگیوں کے اندر ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے لوگ ہیں۔ اور جب ایٹیبیوٹ کی بات کرتا ہے تو پولس رسول دوسرے کرنتھیوں 6 باب کے اندر صبر کا ایٹیبیوٹ سب سے اوپر کرتا ہے کہ خادم کے اندر صبر ہو۔ تو مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، مصیبت کو سہنے والے صبر کے ساتھ چلیں گے تو صابر ہوں گے، یعنی مصیبت میں صابر۔ ہم نے مصیبت کو
اپنے لیے مشکل کا باعث نہیں بنانا، بلکہ جیسا کہ امید میں خوش ہے تو سفرنگ کی حالت میں، مصیبت کی حالت میں خوشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ صابر کہلائیں گے۔ تو ایوب نے اپنی مصیبت کے ایام میں اتنی سفرنگ اس کے اوپر تھی کہ اس کے 7 بیٹے 3 بیٹیاں اور سب مال و دولت ہر طرح کی چیز اس سے جاتی رہی، مگر اس نے یہی کہا خدا نے دیا خدا نے لیا، اس کا نام مبارک ہو۔ تو وہ یہ کہتا ہے اگر اس کے ہاتھ سے ہم سکھ پاتے ہیں تو کیا دکھ نہ پائے۔ اور یعقوب کے خط میں لکھا ہے تم نے ایوب کے حال سے تو واقف ہے، یعنی اس نے مصیبت میں صبر کیا، تو لکھا ہے کہ اس کی طرح صبر والے ہم بن جائے۔ تو لکھا ہے تم نے ایوب کے صبر کا حال تو معلوم کیا ہوگا، پھر خدا کی طرف سے جو بلیسنگ اس کے اوپر آتی ہے تو مصیبت کے اندر صابر وہی شخص ہوگا اور وہی ہوگا جس کا ٹارگٹ جو کرائسٹ کو اپنے سامنے نمونہ رکھ کر چلے گا کہ کرائسٹ نے کس طرح دکھ اٹھائے اور پولس رسول نے پطرس نے کیسے دکھ اٹھائے۔ تو دکھوں میں سے گزرنے والے ہی صابر کہلاتے ہیں اور اپنی منزل کو پہنچتے ہیں۔ تو لکھا ہے اس دور میں صبر سے دوڑو جو ہمیں درپیش ہے۔ جب ایمانداروں کا ایسا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے تو ہمیں انہی کی طرح صبر سے دوڑتے رہنا ہے اور کرائسٹ کو فالو کرنا ہے جس نے شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا۔ تو اس ساری ایجوکیشن میں، ان گفٹس میں، آج کے ایپیسوڈ کے اندر جو وہ بات کر رہا ہے کہ ہمیں کوشش میں سستی بالکل نہیں کرنی اور اپنے گفٹ کو، اپنی روحانی نعمتوں کو خدا کے جلال کے لیے استعمال کرنا اور روحانی جوش کے اندر ہم بھرے رہیں اور روحانی جوش کے اندر، ذیل کے اندر ہم قائم رہیں۔ یہ آگ ہماری زندگیوں کے اندر بھڑکتی رہے تو کلام کی آگ ہمارے اندر ہو، اسپرچل گروتھ، یہ ایک جوش ہمارے اندر ہو۔ جب ہم ورشپ کرتے ہیں، ایک ورشپ روحانی جوش سے، انسٹرومنٹ بجانے والا، ورشپ کرنے والا، میٹنگ لیڈ کرنے والا، پریئر کرنے والا، ہر ایک ایماندار، اور رومیہ 12 باب میں جتنے بھی گفٹ کلیسیا کو دیے گئے ہیں یہ ہر ایک روحانی جوش سے بھرا ہوگا تو ہی پراپر طریقے سے خدا کی خدمت کو کرے گا تو کلیسیا کی ترقی ہو۔ دوسرے سوال کے اندر جو پریئر کے حوالہ سے، احتیاج رفع کرنے کے حوالہ سے ہے، مسافر پروری کے حوالے سے، اس کے اوپر میں بات کروں گا۔ جو ناظرین آپ نے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامن سے حاصل کیا، اب ہم اپنے دوسرے کوشچن کے آنسر کو جانیں گے۔ فرسٹ سائمن بلیورز، نہایت اہم ایجوکیشن جو پہلے کوشچن کے اندر روحانی جوش کی بابت تھی کہ سرگرمی کے ساتھ پولس رسول یہ بتاتا ہے کہ روحانی جوش کم نہیں ہونا چاہیے، اور جیسے پولس کی ذات کے حوالہ سے کہ شریعت کے اندر وہ جوش کے اندر تھا، کلیسیا کو ستانے والا تھا، تو یہ جوش جو اسپرچل فرمنٹ اور ذیل پائی جاتی ہے ہماری، یہ گفٹ ہے جو ہمارے اندر دے دیا گیا ہے، کیونکہ روح القدس نے ہمیں آگ کے شعلے بنایا ہے اور گفٹ دیے ہیں، اور فائر جو ہولی فائر ہمارے اندر لگی ہوئی ہے۔ پالوس رسول تموتھیوس کو کہتا ہے اس نعمت کو چمکا دے، یعنی جس طرح مذبح کے اوپر آگ کو فیڈ کیا جاتا تھا وہ بھڑکتی تھی، تو اسی طرح خدا کا کلام ہمارے اندر ہوگا۔ لدوکیا کی کلیسیا کو یہی کہا گیا کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے، تو جتنا کلام ہوگا آگ ہماری بڑھے گی۔ تو یہ روحانی جوش، نعمتیں کم نہ ہوں ہماری زندگیوں کے اندر، تو یہ جوش جو ہے، یہ سرگرمی جو ہے، یہ بنی رہے ہماری زندگی کے اندر، اور کہیں سستی قائلی نہ ہو۔ اور بے شمار ایگزامپلس بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ میں بے شمار ایگزامپلس بھی دی گئی، یعنی کہیں بھی ہم نے کوشش میں سستی نہیں کرنی، یہ جوش برابر بنا رہے۔ اور جیسا کہ ہم TOG چینل کے اوپر، چرچ کے اندر، منسٹری کے اندر، دیگر خادم، دنیا کے خادم خدمت کے اندر لگے ہوئے ہیں، تو روح القدس کے تابع رہ کے کلام کے اندر، سرگرمی کے اندر اپنے ٹارگٹ گول کو سامنے واضح دیکھتے ہوئے تبھی ہم جوش کے اندر رہیں گے۔ تو پالوس رسول خود بھی روحانی جوش میں تھا، تو کلیسیا کو بھی یہ وہ کہتا ہے کہ روحانی جوش سے بھرے رہنا ہے اور امید میں، خوش مصیبت میں صابر۔ اور اس کویسچن کے اندر پھر آگے جب وہ تعلیم دیتا ہے کہ ہمیں خدمت خداوند کی کرنی ہے اور دعا کرنے میں مشغول رہنا ہے، اور احتیاج رفع کرنے کے حوالے سے، مسافر پروری کے حوالہ سے بھی اس میں وہ بات کرتا ہے۔ تو یہ گفٹ ہیں جو کلیسیا کے اندر دیے گئے ہیں۔ تو پریئر کرنے کے حوالہ سے بھی جب ہم
पहला करंथियों 12वें बाब में पढ़ते हैं तो रूल कुछ जिसको चाहता है उसको गिफ्ट देता है। तो बाज बड़े गिफ्ट है जो एक के पास है शायद दूसरे के पास ना हो, मगर बाज ऐसे गिफ्ट हैं वो हर एक के पास होते हैं, जैसे प्रेयर का गिफ्ट ये तो हर एक ने करनी है। और पौलुस रसूल कहता है हर लम्हा हमने दुआ करनी है और रूह में दुआ मिन्नत करते रहें। तो जब वो कहता है दुआ में मशगूल, तो इसका मतलब है कि हमें 24 घंटे हर लम्हा दुआ में रहना है। और पतरस यही तो कहता है कि हम दुआ और कलाम की खिदमत करेंगे। तो दुआ करने वाला वो उसको पता होता है कि मुझे प्रेयर करनी है, यानी किसके लिए प्रेयर करनी है, कलीसिया के लिए, खादमों के लिए, दुनिया के लिए वो प्रेयर में रहता है। और तीमुथियुस के खत के अंदर पौलुस ये बताता है कि 5 फोल्ड प्रेयर्स की जो काइंड बताता है, जिसमें वो सिंपल प्रेयर्स की बात करता है और फिर पिटिशन की बात करता है, सप्लिकेशन की बात करता है, इंटरसेशन की बात करता है, थैंक्स गिविंग की बात करता है। तो ये सारी प्रेयर जो है कलीसिया की तरक्की के लिए होनी चाहिए। और रूहानी तौर पर जब कोई दुआ करता है तो पहला करंथियों 14वें बाब के अंदर लिखा है कि मैं रूह से भी दुआ करूंगा, अकल से भी दुआ करूंगा। वो टंग्स में भी दुआ करता है और उसके इंटरप्रिटेशन के अंदर भी दुआ करता है। लिखा जो टंग्स में दुआ करता है वो बहुत अच्छी तरह दुआ करता है, पर जब उसका तर्जमा होगा तो वो नबूवत के बराबर हो जाता और सुनने वाले की तरक्की हो जाती। और दुआएं इस तरह करनी है कि हर शख्स को जो ईमानदार कलीसिया के अंदर है, दुनिया के ईमानदार है, खादम है, सबके लिए प्रेयर करनी है ताकि रूहानी जोश से वो भरे रहें। इस स्पिरिचुअल रैलम के अंदर रूहानी हथियार बांधे हुए इब्लीस का मुकाबला करते चले जाएं। तो पौलुस जब ये कहता है कि मेरे लिए दुआ करो, तो यहाँ से आप अंदाजा करें कि एक रूहानी लीडर, एक पेशवा, एक रसूल कलीसिया को ये कहता है कि उसके लिए दुआ की जाए। ये स्पिरिचुअल वारफेयर है, ये जंग है, यानी दुआओं के जरिए से हम खुदा के हजूर उससे जोर हासिल करते हैं, अपने लिए भी और खुदा के लोगों के लिए भी। और खुदा का कलाम रास्ती नाजिल होती, जैसे जैसे दुआ करेंगे वैसे वैसे कलाम खुदा नाजिल करता है। तो पौलुस यही कहता है कि उस भेद को, उस मुकाशफे को मैं लायक तरीके से बयान कर सकूं, वो डोर मेरे ऊपर खुले। तो प्रेयर करने में मशगूल ऐसे रहना है जैसे इब्तदाई कलीसिया 120 की जमात आप देखिए कि रोटी तोड़ने, रिफाकत रखने, तालीम पाने, लिखा दुआ करने में मशगूल रही। तो इतनी सफरिंग थी इब्तदाई कलीसिया के ऊपर, शागिर्द छिप छिपा कर वो मिनिस्ट्री करते थे, मगर लिखा है कि वो दुआ करते रहते थे। जब पतरस को पकड़ कर ले गए, वो जेल खाना में था, जब वो फरिश्ता उसको वहां से छुड़ाता है और वो अपनी कलीसिया के अंदर आता है तो दरवाजा खटखटाता है। तो कलीसिया की एक बहन विंडो खोलती है, वो पतरस को देखती है। तो मगर कलीसिया क्या कर रही है, लिखा है कि वो जेल में था पर कलीसिया बदिल और जान पतरस के लिए दुआ कर रही थी। यानी उस एजरसानी के दौर में, दुखों की हालत में, सफरिंग की हालत के अंदर वो प्रेयर उठाती रही। पौलुस रसूल भी अपने मिशनरी जर्नी के अंदर जहां जहां उनको मौका मिलता, साहिलों पे बैठकर वो प्रेयर करते। तो दुख तकलीफ के अंदर, जब वो जेल खाना के अंदर होते, रात के पहरों के अंदर गीत गा रहे होते, दुआएं उठा रहे होते, तो दुआ से ही खुदा के हजूर हमारी दरख्वास्त पहुंचती है जो थ्रू होली स्पिरिट जाती है। तो होली स्पिरिट भी हमारी शिफायत करता है और हमें भी दुआएं करते रहना चाहिए, जिसमें हर बिलीवर के लिए हमें प्रेयर को उठाना है। इससे कलीसिया की तरक्की होगी। तो कलीसिया को ये नोट कर लेना चाहिए, बिलीवर टेम्पल ऑफ गॉड के कलीसिया, जिस तरह हम लास्ट रेन के लिए दुआ करते हैं, यानी इजराइल नजात पा जाए, डेड चर्चेज जो है उनके अंदर अवेकनिंग आए, उनके अंदर एक रिवाइवल आए, वो रूह से मामूर हो, उनके अंदर एक रूहानी जोश हो। तो हर बिलीवर जो रूहानी जोश से भरा होगा, याद रखिए वो ही प्रेयर उठाएगा। और अगर प्रेयर उठा रहे हैं तो रूहानी जोश उनके अंदर है, वो उम्मीद में खुश है, वो मुसीबत में साबिर है, उनके अंदर ये चीज पाई जाती है कि वो एलिया की तरह दुआ करें। उसे बड़े जोश से दुआ की और बारिश बरसने लगी। वो बेदिल नहीं होते। जब हम डैनियल के हवाला से बात करते हैं तो वो हैकल की तरफ रुख करके 3 वक्त दुआ करता था, तो गोया वो किसी खौफ से नहीं घबराते थे, कोई डर उनको नहीं था। उन्होंने जाने अपनी नसार कर रखी थी। ओल्ड टेस्टमेंट के हीरो भी इसी तरह, पौलुस, पतरस भी और दीगर जितने भी डिसाइपल थे वो दुआ करने वाले लोग थे। इब्तदाई कलीसिया के लिए स्पेशल
अमाल की किताब दूसरे बाब में बिलीवर्स लिख दिया गया है कि वो रिफाकत रखते, रोटी तोड़ते, तालीम पाते और आगे लिखा दुआ करने में मशगूल रहे। तो दुआ डे नाइट वो दुआ करते रहे। तो पौलुस जब कहता है कि हर लम्हा दुआ करो, 24 घंटे हमें दुआ करनी है, दिन रात, क्योंकि हमारा मुकाबला इब्लीस की कुफ्तों के साथ है। ये स्पिरिचुअल वारफेयर 1 घंटे की नहीं है, ये 24 घंटे इब्लीस के साथ हमारा मुकाबला है, ताकि हम इब्लीस के जलते हुए तीरों को बजा सके। तो प्रेयर हमारी जिंदगी के अंदर होगी, आसमान से सुनेगा, जवाब देगा। इसलिए लिखा जागते रहो और दुआ करते रहो, बेदार रहो, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। तो दुआ करने में जो मशगूल बात पौलुस रसूल करता है, और उसके आगे लिखता है कि मुकद्दसों की एहतियाजें रफा करे। तो यानी चर्च के अंदर इतनी तौफीक खुदा ने जिन बिलीवर्स को दी है, तो कलीसिया इस बात पे फोकस करे कि कौम गैर कौमों से लोग आए हैं और अगर मुश्किल के अंदर है, क्योंकि हालात उस वक्त इस तरह के इजरसानियों के थे। तो इत्याज के अंदर यानी अगर किसी बिलीवर को जो नीड है, उसकी नीड को पूरा किया जाए, यानी उसको फूड की नीड है, उसको शेल्टर की नीड है, उसको लिबास की नीड है, उसको प्रोवाइड किया जाए, उसकी नीड को पूरा किया जाए, एहतियाजें रफा की जाए बिलीवर्स की। तो ये अहम पहलू जो कलीसियाएं नजरअंदाज कर देती हैं। मगर जो कलीसियाएं खुदावंद की खिदमत करते अहले ईमानदारों के साथ, अहले ईमान के साथ, बिलीवर के साथ, जो किसी मुश्किल के अंदर है, हम इसी से अपना लव, अपना पैशन शो करते हैं कि ये एक ईमानदार किस तरह रूहानी जोश से भरा हुआ है। ये लिविंग सेक्रीफाइस के तौर पर अपने बदन को पेश कर रहा है कि एहतियाज रफा की जा रही है, नीड्स को पूरा किया जा रहा है। तो इब्तदाई कलीसिया के अंदर लिखा वो सब चीजें ले आते थे एक जगह पे, उनकी सब चीजें मुश्तरक होती थी और लिखा जरूरत के तहत उनको बांट दिया करते थे। हननिया सफीरा भी अपनी अमाउंट लेकर आया, तो उसमें से उसने रख दिया, झूठ बोला, तो जिसकी वजह से उसकी जजमेंट हुई। पर वहां हम देखते हैं कि लोग लाते थे, लोग अपने जायदादें बेचकर एक जगह पर इकट्ठे होकर, इजरसानी का पीरियड था, तो वो मुश्तरक चीजें उनकी नीड के मुताबिक। आज भी कलीसियाओं के अंदर जब बिलीवर एक ईमानदार बहन भाई जो कलीसिया में चल रहा हो, उसकी नीड का आपको पता चल जाए, तो आप उस नीड को पूरा करने वाले बने। इससे कलीसिया के एक बिलीवर का खादम का वो लाभ जो मसीह से उसको मिला है, वो जिंदगी तरक्की कर जाएगी। आप देखिए आदम हवा के लिए एक यूनिवर्स सजाया गया, बनाया गया, हर तरह की नीड की चीज उसको प्रोवाइड की गई। आज कलीसियाओं के अंदर भी हमारा यीशु हर चीज प्रोवाइड करता, और पौलुस कहता है खूबसूरत बात, जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान किया, वो बाकी चीजें क्यों ना देगा। तो कलीसिया बॉडी ऑफ क्राइस्ट इस जगह पर है कि जब वो प्रेयर उठाती है और जिसकी नीड है उसको उसकी नीड पूरी होनी चाहिए, तो एहतियाजे रफा हो। ये गिफ्ट है जो कलीसिया के अंदर दिया गया, तो कलीसिया की तरक्की होगी। इसी तरह यानी एक ईमानदार बहन भाई मुश्किल के अंदर है, और अगर आप उसकी नीड पूरी नहीं करते तो फिर कौन करेगा। वो तो कलीसिया के अंदर इसी तरह है, क्योंकि खुदा की नजर चर्च के ऊपर है, उसको ब्लेस किया हुआ है। नेमतें कलीसिया के अंदर रखी गई हैं। आज दुनिया के अंदर दुनियादार लोग एक दूसरों की एहतियाज रफा इसलिए करते हैं कि उनके पास पैसा है, तो पैसे से एहतियाज रफा उनके लिए तो होती है, पर जो खुदा के साथ चलता है उसकी एहतियाज रफा करना ये गिफ्ट से है जो खुदावंद की तरफ से उसको मिला हुआ होता है, और एक बिलीवर की तरक्की हो जाती है। फिर लिखा है मुसाफिर परवरी के अंदर हर ईमानदार रहे, मुसाफिर परवरी करते रहो। यानी इस तरह हॉस्पिटैलिटी के अंदर जिस तरह अब्राहम ने बेखबरी में फरिश्तों की मेहमानदारी की, तो उसको तो नहीं पता था कि आज वहां यहोवा ने एंजल्स ने आना है, तो वो बेखबरी के अंदर बैठा हुआ अपने खामा के अंदर, तो बेखबरी में एंजल्स की एंट्री होती है। तो गोया उसने उन मुसाफिरों को उनकी मुसाफिर परवरी की और उनको ये कहा कि यहाँ आराम करें, रेस्ट करें, उनको शेल्टर फराहम किया, पाँव के लिए पानी दिया गया, उनको खाना दिया गया। वो यहोवा तो कायनात का मालिक है, तो उस घर के अंदर बेखबरी के अंदर यहोवा की जो मेहमानदारी की गई एंजल्स की, तो ये इब्रानियों के खत के अंदर लिखा है कि बाजों ने बेखबरी में फरिश्तों की एंजल्स की
मेहमानदारी की, तो आप देखिए कि एंजल जब आते हैं उनकी मेहमानदारी है। तो जो भाई सामने कलीसिया के अंदर है, यानी अजनबी के तौर पर वो एंटर हुआ है और अभी वो सेटल नहीं है, तो एक मुसाफिर के तौर पर जब आया है तो उसको आप कलाम सुनाएं, उसकी मदद करें, मुसाफिर परवरी में, हॉस्पिटैलिटी में हर तरह का उसका ख्याल करें, यानी फूड शेल्टर हर तरह उसको प्रोवाइड करने वाले बने। तो लिखा है मुसाफिर परवरी में लगे रहें। और यही बात इस्तिस्ना में, गिनती में, अहबार में यहोवा ने की कि इजराइल जान ले जब ये मुल्क कनान में पहुंचे तो परदेशियों का, अजनबियों का ख्याल रखे, इस सोच से कि तुम भी परदेसी मिस्र में रहे थे, तो गोया परदेसी के मैटर के अंदर कभी भी गफलत नहीं करनी। तो एक मुसाफिर परवरी जो है ये कलीसिया के जिम्मे लगाई गई है कि मुसाफिर परवरी में लगे रहो। वैसे तो कलीसिया सारी ही मुसाफिर है, यानी मुसाफिर का मतलब कि हम जला वतन है, इस दुनिया के अंदर है, खुदा के यहाँ से जला वतन है, तो हम सब मुसाफिर है। एक दूसरे की मुसाफिर परवरी के अंदर हेल्प करें, नीड करें, उनकी सरगर्मी के साथ रूहानी जोश से भरे रहें और कलीसिया तरक्की करती चली जाए। कलीसिया रोज रोज वर्शिप में आगे बढ़े, रूहानी कद जो मसीह का है उसमें आगे बढ़े और सब ईमानदार, सब मिनिस्टर सरगर्मी के साथ, जोश के साथ, यानी रूहानी जोश कम ना हो, रूहानी जोश से ये भरे रहें। तो ये अहम जो तालीम हम बाइबल में सीखते हैं, ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर, न्यू टेस्टमेंट के अंदर, जब खादमों को नीड पड़ती है, वो किस तरीके से, जब एलिया किसी दूसरी जगह पे जाता है साबरत की बेवा के पास, तो वो मुसाफिर परवरी करती है। अलीशा को आप देखिए कि वो शोनेमी औरत के यहाँ जाता है, वो किस तरह उसकी मुसाफिर परवरी करती है, उसको एक घर बना के देती है, एक बेड वहां पर लगाती है, क्षमादान, और वहां पर जब वो आता है, प्रीच करता है, रहता है, स्टडी करता है, वो फिर कोई क्रिमिनल को वापस चला जाता है। तो ये सारा जो एक स्ट्रक्चर बनाया गया बाइबल सिखाती है। ओल्ड टेस्टमेंट, न्यू टेस्टमेंट में हमें एक दूसरे की राह देखनी है, एक दूसरे को खड़ा करना है, एक दूसरे को मजबूत करना है। तो ये रूहानी गिफ्ट है, ये अपनी कोशिश से नहीं है, पर कोशिश में सुस्ती इसलिए नहीं करनी कि जो जोश हमारे अंदर रूहानी नेमत की वजह से आ गया है, इसको बरकरार रखना है कलीसिया की तरक्की के लिए। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया, जब पौलुस कहता है रूहानी जोश से बड़े रहो, उम्मीद में खुश खुदावंद की खिदमत करो, उम्मीद में खुश, मुसीबत में सब्र एहतियाज रफा करो। तो ये जो रूहानी जोश है और प्रेयर हमारी जिंदगी के अंदर रहे, यानी दुआएं होंगी तो हम रूहानी जोश के अंदर भरे रहेंगे। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की। तो आप देखिए दुआ ही ये बताती है कि किस तरह उसके अंदर एक जोश था। उसने अगर आसमान बंद किया तो आसमान खुला भी। हम भी एक दूसरे के लिए दुआ करें, क्योंकि लिखा रास्तबाज की दुआ में बहुत असर है। तो गोया एक जोश हमारे अंदर होता कि कलीसिया हर तरह से तरक्की करे, यानी रूहानी तौर पर और फिजिकली नीड्स भी हो उनकी पूरी की जाए, और कलीसिया वर्शिप में लगी रहे, रेगुलर खुदा के साथ चले और ठान ले कि रूहानी जोश उसके अंदर कम नहीं होगा, यानी उस सरगर्मी के साथ आग में तपाया हुआ सोना लेते हुए खुदामंद की खिदमत इबादत करते रहेंगे। तो पास्टर साइमन टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की टीचिंग जो कि रूहानी जोश और दुआएं के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन स्पिरिचुअल इनकाउंटर के हवाला से टीचिंग दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को पा रहे हैं। आप भी आए, दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें होसिया की किताब के हवाला से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरी कलीसियाओं से भी खादम ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर 0300-9476-405 पर आप अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं और 1 साल ऑनलाइन टीचिंग को हासिल करने के बाद आप बीटीएच और एमडिव की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। हर हफ्ता के रोज ठीक 8 बजे फेसबुक और यूट्यूब चैनल टेंपल ऑफ गॉड टीवी पर आप अलाई बेद के प्रोग्राम को देख सकते हैं। इसी तरह इस अतवार के रोज पानी के बपतिस्मे होंगे। इवेंजलिस्ट ज्यादा से ज्यादा रूहों को जीत कर ला सकते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो किसी तरह खुदा के मुकाशात और भेदों से भरपूर होगा।
تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو اور گاڈ بلیس پاکستان. آمین.